नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज और मैं हूं आपका मेज़बान गालिब सुल्तान। नाज़रीन अपनी आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं दो इंतहाई अहम खबरें और उन दोनों का ताल्लुक है भारत से। पहली खबर यह है कि जनाब हमारे जो मोदी साहब हैं ये बात कर रहे थे वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम से, पूरी दुनिया इन्हें सुन रही थी, ये नुमाइंदगी कर रहे थे दुनिया की अजीम तरीन जमहूरियत भारत की। तो नाज़रीन की तकरीब बड़ी बेहतरीन जा रही थी, ये बड़ा खूबसूरत खिताब कर रहे थे कि अचानक ये रुक जाते हैं और पूरे 2 मिनट का पाज लेते हैं। और उस दौरान नाज़रीन होता यह है कि जो टेलीप्रॉम्प्टर है उनमें इनकी जो स्पीच डाली गई थी वो स्पीच अचानक से रुक जाती है, उसमें कोई टेक्निकल एरर आ जाता है। और नाज़रीन टेलीप्रॉम्प्टर का सीन कुछ यूँ है कि टेलीप्रॉम्प्टर जो है वो कैमरे के ऊपर एक छोटी सी स्क्रीन लगाई जाती है। उस स्क्रीन के अंदर जो आपने स्पीच करनी हो, जो आपने तकरीर करनी हो, या कोई एंकर पर्सन हो उसने कोई ब्रॉडकास्टिंग करनी हो, तो वो जो कुछ भी वो मवाद होता है, कंटेंट होता है, कोई इबारत होती है, वो स्क्रीन के अंदर डाल दी जाती है। और होता यह है कि आप कैमरे की तरफ देख रहे होते हैं और कैमरे के ऊपर ही वो स्क्रीन लगी होती है और ऐसे वो टेक्स्ट ऊपर की जानिब से ट्रैवल कर रहा होता है, ऊपर की तरफ जा रहा होता है। और साथ साथ जो रीडर होता है, जो एंकर होता है, या जो भी कोई मुकर्रर होता है, बात करने वाला होता है, वो साथ साथ उसे पढ़ता जाता है। और ऐसा लगता है, ऐसा तासुर जाता है कि जैसे ये जो बंदा गुफ्तगू कर रहा है ये फिलबदी बात कर रहा है, जैसे ये जो बंदा बात कर रहा है ना इसे सब कुछ ज़बानी याद है और उसके अंदर से ये बातें निकल रही हैं। बट इन फैक्ट और एक्चुअली वो बातें अंदर से नहीं निकल रही होती, वो सब कुछ स्क्रिप्टेड होता है, वो स्क्रीन के अंदर चल रहा होता है, ऐसे ट्रैवल कर रहा होता है और रीडर, मुकर्रर, एंकर पर्सन जो भी कोई बंदा होता है उसे देख के पढ़ रहा होता है। तो नाज़रीन यही कुछ काम कर रहे थे मोदी साहब, ये प्रॉम्प्टर से देख कर खिताब कर रहे थे, वहाँ पूरी दुनिया इन्हें सुन रही थी। वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम की ये समिट थी कि अचानक टेलीप्रॉम्प्टर में एक टेक्निकल फॉल्ट आता है और वो जनाब पूरे 2 मिनट के लिए रुका रहता है। अब इस दौरान नाज़रीन मोदी साहब पहले तो उसे कवर करने की कोशिश करते हैं, इधर उधर देखते हैं कि अचानक से भी शायद ये ठीक हो जाए, लेकिन फिर जब वो देखते हैं कि अभी भी नहीं ठीक हुआ तो फिर वो हेलो हेलो करना शुरू कर देते हैं। हेलो, आपको आवाज़ आ रही है मेरी, आप मुझे सुन पा रहे हैं? तो इस तरह की नाज़रीन आएँ बाएँ शाएँ की वो बातें करना शुरू कर देते हैं। और ये नाज़रीन आपने भी ये चीज़ नोटिस की होगी कि हेलो, आपको मेरी आवाज़ आ रही है, आप मेरी बात सुन पा रहे हैं, ये जुमले तब बोले जाते हैं जब आपके जहन से कोई पॉइंट स्किप हो जाए। ये जुमले तब बोले जाते हैं जब आपने जो बात करनी हो वो आपके जहन से निकल जाए और आप जो है उससे इतनी देर में हेलो हेलो करके आपको मेरी आवाज़ आ रही है, आप मुझे सुन पा रहे हैं, इस तरह से हम उन्हें रिवाइव करने की कोशिश करते हैं, बात को दोबारा सोचने की कोशिश करते हैं। या अगर हमारी किसी के साथ बातचीत के दौरान हमारा पलड़ा नीचे हो, हमने कोई गलती की हो, हमसे कोई कमज़ोरी हुई हो, तो उस सूरत में हम कहते हैं कि हेलो, हाँ जी, आपकी आवाज़ नहीं आ रही है, ज़रा क्लियर कट बोलिएगा, ज़रा आप सिग्नल वाली जगह पे जाएं। तो ये जुमले तब बोले जाते हैं। तो नाज़रीन मोदी साहब ने पहले इधर उधर देखा, टेलीप्रॉम्प्टर नहीं ठीक हुआ, फिर उन्होंने हेलो हेलो की और इस तरह से बात को कवर करने की कोशिश की कि मैं तो इसलिए रुका हूँ ताकि ये देख सकूँ कि वो सुन रहे हैं या नहीं सुन रहे। तो उस सूरत में भी बात कवर नहीं हुई। फिर उन्होंने कान से वो एयरबड्स निकाले, एयरबड्स निकाल के जनाब वो फिर बात को कवर करने की कोशिश की और फिर भी नाज़रीन बात कवर नहीं हुई और मोदी साहब की और भारत साहब की पूरी दुनिया में बेइज्जती होगी कि जी ये हैं नरेंद्र मोदी साहब, 2 दफ़ा ये वज़ीर आज़म मुंतखब हो चुके हैं, इन्हें दुनिया जहान में फ़िलासफ़र डिक्लेयर करने की पूरी कोशिश की जाती है। अब ये वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम से खिताब कर रहे थे, खिताब भी अपनी मादरी ज़बान में कर रहे थे और उसके बावजूद ये जो है दरमियान में फंस गए और टेलीप्रॉम्प्टर बंद हो गया और ये एक जुमला भी नहीं बोल पाए। नाज़रीन जब भी कोई टेलीप्रॉम्प्टर में चीज़ डाली जाती है उसे सबसे पहले पढ़ा जाता है, उसे देखा जाता है, उसे समझा जाता है, उसकी बार बार प्रैक्टिस की जाती है, उसके बाद उसे टेलीप्रॉम्प्टर में डाला जाता है। तो नाज़रीन यकीनन मोदी साहब ने पहले अपनी स्पीच देखी होगी, उसकी तैयारी की होगी, उसकी बार बार प्रैक्टिस की होगी, रियाजत की होगी और उसके बाद उसे टेलीप्रॉम्प्टर में डाला होगा। तो उसके बावजूद भी नाज़रीन टेलीप्रॉम्प्टर से पढ़ रहे हैं, तकरीर और इबारत इनके सामने से गुजर रही है, उसकी पहले उन्होंने प्रैक्टिस की है। सिर्फ 2 मिनट के लिए वो टेलीप्रॉम्प्टर रुकता है और नाजरीन मोदी साहब वो 2 मिनट के लिए भी अपने आप से कुछ नहीं बोल पाते और इधर उधर देखने लग जाते। तो ये है नाजरीन भारत में मुंतखब हो चुके 2 दफ़ा वज़ीर आज़म का हाल कि इनका इतना कैलिबर है, ये इनका स्टैंडर्ड है कि अगर 2 मिनट के लिए प्रॉम्प्टर रुक जाए और ये अपनी ज़बान में बात कर रहे हो, इंग्लिश भी ना हो, तो उस सूरत में ये उस 2 मिनट को भी कवर नहीं कर पाते। हम भारतीयों का टैलेंट जिस इस पर नाजरीन मोदी जी की सोशल मीडिया के ऊपर ट्रोलिंग शुरू हो गई, इन्हें सोशल मीडिया सार्फिन ने भारत में लताड़ना शुरू कर दिया और साथ ही नाजरीन वायरल होता है राहुल गांधी का एक क्लिप जिसमें वो 2019 में ये कह रहे थे कि जी जो मोदी हैं इन्हें कुछ भी बोलना नहीं आता, ये कुछ फलबदी नहीं बोल सकते, ये एक जुमला तक नहीं बोल सकते और ये जो कुछ भी बोलते हैं ये टेलीप्रॉम्प्टर से देख कर पढ़ते हैं।
یہ کہنا تھا راہل گاندھی کا، جو جن کا تعلق کانگریس سے ہے، اور انہوں نے یہ 2019 میں کہا تھا. تو اور جب انہوں نے یہ کہا تھا تب ان کی سوشل میڈیا کے اوپر راہل گاندھی کی بےزتی ہوئی تھی کہ جناب آپ جھوٹ بول رہے ہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے، وہ تو بڑے لیڈر ہیں، وہ تو بڑی باتیں کرتے ہیں، انہیں کے اندر جناب فن خطابت بڑا خوبصورت ہے اور انہیں تو بالکل پتہ ہے، اور آپ جو ہے نا یہ آپ جھوٹ بول رہے ہو. یہ کہا گیا تھا راہل گاندھی کو. تو یہ ناظرین راہل گاندھی صاحب کا انکشاف بالکل سچ ثابت ہوا ہے جو انہوں نے 2019 میں کیا تھا. اور اس وقت آپ جتنے بھی میڈیا آؤٹلیٹس دکھا لیں، جتنے بھی انٹرنیشنل جرائد اٹھا لیں، ان سب کے اوپر یہ بڑی شہ سرخی بنی ہوئی ہے کہ مودی صاحب جو ہیں وہ خطاب کر رہے تھے، اور دوران خطاب ٹیلی پراپٹر صاحب رکتے ہیں تو ساتھ ہی جناب مودی صاحب بھی رک جاتے ہیں. 15 لاکھ کی بات کریں گے. نریندر مودی جی کو بولنے کا کچھ نہیں رہا. ٹیلی پراپٹر سے بولتے ہیں، ٹیلی پراپٹر لگا رہتا ہے، پیچھے سے کنٹرولر ہے، کنٹرولر کہتا ہے نریندر مودی. اب ناظرین آ جاتے ہیں دوسری خبر کی طرف. دوسری خبر ناظرین یہ ہے کہ ممبئی کے ساحل کے اوپر بھارت کا ایک ڈسٹرائر جسے INS رنویر ڈسٹرائر کہا جاتا ہے وہ لنگر انداز ہونے ہی والا تھا کہ اچانک اس کے اندر آگ بھڑک اٹھتی ہے. اس آگ کے نتیجے میں بھارت کے 3 سپاہی موقع کے اوپر جہاں بحق ہو جاتے ہیں اور 12 سپاہی زخمی ہوتے ہیں جنہیں ہسپتال پہنچا دیا جاتا ہے. اس کے بعد بھارتی میڈیا میں ہلا گلا مچتا ہے، وہ معاملے کو رپورٹ کرتے ہیں، وہ معاملے کی تفصیلات مانگتے ہیں. تو اس کے اوپر بھارت کے اپنے ہی نیوی آفیسرز کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ اس میں دھماکہ خیز مواد موجود نہیں تھا، یہ کوئی ٹیکنیکل ایرر تھا، گیس لیک تھی یا کوئی اور معاملہ تھا. ہم معاملے کو ریسرچ کر رہے ہیں، اسے دیکھ رہے ہیں، اور معاملے کے اوپر ایک بورڈ بھی بنا دیا گیا ہے، اور جیسے ہی بورڈ آف انکوائری کی کوئی رپورٹ آئے گی ہم اسے میڈیا کے اندر پبلش کر دیں گے اور آپ سب کو بتا دیں گے کہ اصل معاملہ کیا ہوا تھا. جہاں تک بات ناظرین بھارت کے اس ڈسٹرائر کی ہے تو یہ 1986 میں فنکشنل ہوا تھا، بالکل ٹھیک تھا، یہ ٹھیک طرح سے آپریٹ کر رہا تھا، اور یہ بھارت کی ایسٹ نیول کمانڈ میں شامل تھا. اب ناظرین میں یہ خبر آپ کے سامنے کیوں پیش کر رہا ہوں؟ خبر پیش کرنے کا ناظرین مقصد یہ ہے کہ جیسے ہی بھارت کے اس ڈسٹرائر میں آگ لگنے کی خبر سامنے آتی ہے، ساتھ ہی بھارتی میڈیا، ان کے سارے انڈیا ٹوڈے اور ان کے ریپبلک ٹی وی اور ان کا زی نیوز ٹی وی اور ان کے جتنے بھی بڑے بڑے نیوز چینلز ہیں، انہوں نے یہ کھپ ڈالنا شروع کر دی کہ جی اس حملے میں پاکستان ملوث ہے، ہو نہ ہو یہ پاکستان کی طرف سے پلانٹ کیا گیا ہے، ہو نہ ہو جی وہ جو دھماکہ خیز مواد ہے وہ کسی نے کسی طرح سے پاکستان نہیں پہنچایا ہے، یہ جو ہمارے 3 سپاہی مرے ہیں یہ پاکستان نے مارے ہیں، اور جناب یہ ممبئی حملوں والا کیس ریوائیو ہوا ہے چونکہ سمندر میں معاملہ ہوا ہے، ہو نہ ہو اس کے پیچھے پاکستان ملوث. تو اس پر ناظرین بھارت والے تب ٹھنڈے ہوئے ہیں کہ جب ان کے اپنے آرمی آفیسرز نے یہ کہا کہ جناب پاکستان کے اوپر الزام نہ ڈالو، اس میں کوئی دھماکہ خیز مواد نہیں تھا، اس میں کوئی بھی بیرونی پاور انوالو نہیں تھی، بلکہ ہمارا اپنے اندر کا ہی کوئی معاملہ تھا، کوئی گیس لیکیج تھی، ہم اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں اور بظاہر یہ لگتا ہے کہ کوئی بیرونی مداخلت نہیں تھی، اس میں پاکستان کی انوالومنٹ نہیں تھی. تو ناظرین جب بھارت کے اپنے نیوی کے آفیسرز نے یہ بات کی تب جا کے بھارتی میڈیا، ان کے تھنک ٹینکس اور پاکستان کے خلاف الٹ پلٹ کے مواد بولنے والے پھر جا کے خاموش ہوئے. ناظرین اس معاملے کو دیکھتے ہوئے بھارت کی کریڈیبلٹی کے اوپر بھی بڑے سوال اٹھ رہے ہیں کہ ان کے چند دن پہلے ایک ہیلی کاپٹر گرتا ہے جس میں ان کا آرمی چیف مارا جاتا ہے، آرمی چیف کے ساتھ ان کی ملٹری کی جو کریم ہے وہ بھی ساری ہلاک ہو جاتی ہے. پھر چند دن بعد یہ نیوی کے شپ کا انسیڈنٹ ہو جاتا ہے، اس میں 3 فوجی مارے جاتے ہیں، اس میں 11 زخمی ہو جاتے ہیں، اور معاملہ جو ہے پاکستان کے اوپر ساتھ ہی ڈال دیتے ہیں. تو اس پر ناظرین جو بھارت کی ملٹری ہے وہ بڑی کنٹروورشل ہو رہی ہے، ان کی کریڈیبلٹی کے اوپر سوال اٹھ رہے ہیں کہ آخر آپ لوگ کر کیا رہے ہیں. بھی ایک طرف آپ کا ہیلی کاپٹر گرتا ہے اور اس میں آپ کے آرمی چیف اور آپ کی کریم مر جاتی ہے، اور ساتھ ہی چند دن بعد پھر آپ کے جو نیول شپ ہے اس میں بھی اس طرح کا انسیڈنٹ پیش آ رہے ہیں. تو اس کے اوپر بھی ناظرین بھارت کے اوپر بہت زیادہ سوال اٹھ رہے ہیں اور ان کی ملٹری بھی بڑی حد تک کنٹروورشل ہو رہی ہے. تو فی الوقت کے لیے ناظرین اتنا ہی. ایسی مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا یوٹیوب چینل. اگر آپ ہمارے چینل کے اوپر نیو ہیں تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اس ویڈیو کو لائک شیئر اور کامنٹ بھی ضرور دیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان غالب سلطان کو اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.